बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सोलर छोड़ो, घर में ये नई खामोश विंड टरबाइन लगवा लो। दिन के साथ रात को भी बिजली बनाती है और वापडा का मुंह हमेशा के लिए बंद कर देती है। इस वक्त पूरे पाकिस्तान में महंगी बिजली की वजह से सोलर की धूम है। हत्ता कि हालिया नेट मीटरिंग पॉलिसी के बाद सोलर की कीमतें दराम से नीचे गिर चुकी हैं और ₹2 फी वाट सोलर मिल रहा है। लेकिन अब सोलर की भी छुट्टी होने जा रही है और ये खाली सोलर की ही नहीं बल्कि वापडा की भी छुट्टी है। ऐसा नहीं है कि आप दिन को सोलर और रात को वापडा चलाओ, बल्कि अब जो नई टेक्नोलॉजी है इससे आप सिर्फ दिन को ही नहीं बल्कि रात को भी बिजली बना सकते हैं और यूं वापडा से हर लिहाज से जान छुड़वा सकते हैं। ये महंगी बिजली का अब तक का मुतारफ होने वाला सबसे बड़ा तौर माना जाता है जो पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया को बदल कर रख सकता है। लेकिन ये नया सोल्यूशन क्या है और कौन सा इनकलाब लाएगा, आइए देखते हैं। मगर पहले हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि आपको हमारी आने वाली हर अमेजिंग वीडियो पर वक्त मिल सके। वक्त के साथ साथ साफ और काबिल तजदीद तवानाई की मांग में मुसलसल इजाफा होता आया है। ऐसे में एक छोटी विंड टरबाइन काबिल तजदीद तवानाई के लिए घरेलू सार्फिन का बेहतरीन इंतखाब हो सकती है। लेकिन आप जो बाजार से टरबाइन खरीदते हैं इस पर एक तो लागत ज्यादा आती है, दूसरा इसका शोर इतना ज्यादा होता है कि आप ये शोर बर्दाश्त नहीं करते। मगर अब इसका भी हल आ चुका है। दी आर्किमिडीज की इजाद करदा लियाम F1 UWT विंड टरबाइन। ये इंतहाई पुरसुकून विंड टरबाइन है जो शहरी माहौल में बगैर किसी रुकावट के फिट बैठती है। ये विंड टरबाइन अमली तौर पर सोलर पैनल का भी मुकाबला कर सकती है। शोर करने वाली रवायती टरबाइनों के बरअक्स लियाम F1 UWT का कुतर सिर्फ 1.5 मीटर है और इसका वजन 100 किलोग्राम से भी कम है, यानी आप इसको आसानी से अपने घर की छत पर फिट कर सकते हैं। इसका जो डिजाइन है इसे किसी भी सिमत में हवा को पकड़ने की इजाजत देता है, यानी जहां से भी हवा आएगी ये उसको कैच करेगा। ये टरबाइन गैर मतवक्को मौसम के दौरान भी मौसर रहती है। ये 45 डिसेबल से भी कम पर चलती है जो पुरसकून भी है और ज्यादा शोर नहीं करती। ये रहायशी इलाकों में घरों की छतों पर आसानी से लगाई जा सकती है। मौजूदा दिनों में सोलर पैनल काबिल तजदीद तवानाई के सबसे ऊपर इंतखाब में है, लेकिन सूरज की रोशनी पर बहुत इन्हसार करने की बजाय जो नई आपको टरबाइन मिल रही है, ये टरबाइन रोशनी के हालात से कतई नजर दिन हो या रात हर वक्त बिजली बना सकती है। ये टरबाइन मल्ले वकू और हवा के हालात के लिहाज से सालाना 300 से 2500 किलोवाट के दरमियान बिजली पैदा कर सकती है। आप अंदाजा लगाएं कि ये किस कदर जबरदस्त है। इससे सार्फिन को बहुत ज्यादा आसानी भी होती है। सोलर पैनल के बरक्स हर वक्त ये बिजली पैदा करती है, दिन हो रात हो बारिश हो धूप हो, ये टरबाइन आपको चलती नजर आती है। जो स्टार्टअप जिसने ये बनाई है इसने मुस्तकबिल के मंसूबे में बशमूल मैरीन टरबाइन्स और हाइब्रिड विंड सोलर सिस्टम की तरफ भी प्लान बना लिया है। ये इख्तराअत तवानाई की जराए को मजीद मतनू भी बना सकती हैं और सर्द तरीक महीनों में तवानाई की जरूरियात को पूरा कर सकती हैं, यानी कोई भी मौसम हो आपको बिजली मिलेगी। इसकी सबसे अहम बात यही है कि ये विंड टरबाइन की तरह नजर नहीं आती और ना ही ये आवाज देती है और इसका कुतर सिर्फ 1.5 मीटर आप आसानी से फिट कर सकते हैं। इसमें सल्फर रोटर लेआउट भी है जिसका मतलब है टरबाइन किसी भी सिमत से आने वाली हवा को कैच करेगी। हवा कहीं से भी चल रही हो ये आपको घूमती नजर आएगी और इस तरह हवाओं के अतार चढ़ाव से कतई नजर ज्यादा से ज्यादा ताकत पैदा होगी, ज्यादा से ज्यादा तवानाई पैदा होगी और बिजली बनेगी। ये टेक्नोलॉजी खास कर घरेलू इस्तेमाल के लिए ही बनाई गई है और खास तौर पर उनके लिए जो शोर से बचना चाहते हैं। अगर हम इसकी कीमत की बात करें तो ये है भी बहुत सस्ती। इसकी कीमत अमेज़न और दीगर प्लेटफॉर्म्स पर सिर्फ $50 से $100 के दरमियान है। $50 से $100 के दरमियान है और पाकिस्तान में कुछ इंपोर्टर इसको 40 से 50 हजार रुपए के दरमियान बेच रहे हैं। लेकिन ये भी याद रखें इसकी मेंटेनेंस और इसकी जो फिटिंग कॉस्ट है वो आपको अलग से पे करना पड़ सकती है, यानी कि 50,000 में अगर आपने ये टरबाइन ली है तो उसके बाद इसको फिट करने के लिए आपको मजीद एक्सपेंस आ सकते हैं। दुनिया में सस्ती एनर्जी के हसूल के लिए एक नई दौर है। दुनिया में हर मुल्क में रिसर्च हो रही है। सोलर में जदीद से जदीद प्लेटफॉर्म्स और इन्वर्टर बनाने की कोशिशें जारी हैं और दूसरी तरफ हवा से छोटे पैमाने पर बिजली हासिल करने की तैयारियां शुरू हैं। यानी सोलर का मुतबादल जो टरबाइन ही है इसको हर तरफ मुतारफ करवाने की तैयारियां हो रही हैं। ये एक तरफ तो घर का लोड चला सकती है और दूसरी तरफ हर वक्त बिजली पैदा कर सकती है। याद रखें जर्मनी में ही ये बनी है और जर्मनी वही है जो पहले ही सोलर इस्तेमाल के इनकलाब में भी बहुत आगे था। जर्मनी में जो लोग हैं उनकी मजमूई तरफ से कहीं ज्यादा सोलर पैनल आपको जर्मनी में नस्ब किए नजर आते
بناتے ہیں, یعنی اتنی ضرورت نہیں تھی جتنے سولر پینل نصب ہو گئے, اور اس کے نتیجے میں جو نیشنل گریڈ تھی جرمنی کی وہ بھی ٹھپ ہو گئی. اس کے نتیجے میں گریڈ سے فراہم کی جانے والی بجلی کی طلب اس قدر گھٹ گئی اور رسد بہت زیادہ ہونے کی وجہ سے قیمت منفی میں بھی چلی گئی. ایک رپورٹ کے مطابق جن اوقات میں سولر پینل سے بجلی کی پیداوار عروج پر ہوتی ہے ان اوقات میں گریڈ کی بجلی کی نرخ یعنی قیمت منفی سے بھی نیچے چلی جاتی ہے. بجلی پیدا کرنے والے اداروں کو قیمت مجموعی طور پر اوسطاً 87% تک کم کرنا پڑ چکی ہے. آپ اندازہ لگائیں 87% تک قیمت کم ہوئی جرمنی میں. اسی لیے وہ لوگ انڈسٹری آسانی سے لگاتے ہیں اور ترقی کرتے ہیں. ہمارے ملک میں بجلی اتنی مہنگی ہے کہ کوئی کاروبار کرے تو کرے کیسے, انڈسٹری لگائے تو لگائے کیسے. انڈسٹری لگے گی تو ملک چلے گا, اور انڈسٹری لگانے کے لیے اتنا زیادہ بل آتا ہے کہ بندہ سر پکڑ کر بیٹھ جائے. ملک بھر میں سولر پینل سے بجلی بنانے کا سلسلہ طلب جرمنی میں کہیں زیادہ ہو چکا ہے, حتیٰ کہ ان کی حکومت کے لیے یہ صورتحال بہت زیادہ پریشان کن ہے, کیونکہ ان کی پیداواری صلاحیت کے مقابلے میں طلب میں نمایاں کمی ہے. وہ جتنی بجلی بناتے ہیں لوگ اس سے بہت کم, مطلب ان کی طلب بہت کم ہے, بجلی زیادہ بنائی جا رہی ہے اور بک بہت کم رہی ہے. بعض علاقوں میں سولر پینل سے بجلی تیار کرنے کے پیک آورز میں جیسا کہ ہم نے بتایا بجلی کی قیمت 0 سے بھی نیچے جاتی ہے, حتیٰ کہ جب سولر پینل لگانے والے وہاں بہت کم تھے تو وہاں بجلی کی قیمت 70 یورو فی میگا واٹ آور بھی تھی. اب یہ قیمت 9 یورو فی میگا واٹ آور ہے. آپ اندازہ لگائیں کہاں 70 یورو قیمت اور کہاں 9 یورو قیمت, کس قدر زمین آسمان کا فرق ہے. جیسا کہ جب ریگولیشن سے ہٹ کر بنائی جانے والی بجلی کی مقدار طلب کے برابر ہو جائے یا طلب سے بڑھ جائے تو ایسا ہی ہوتا ہے. ایسے میں گریڈ سے بنائی جانے والی بجلی کی قیمت نمایاں حد تک کم ہو جاتی ہے. اب پاکستان میں اگر ہر بندہ سولر سے بجلی بنانا شروع کرتے تو ظاہری بات ہے نیشنل گریڈ کو کافی زیادہ نقصان ہوگا, اور ان کی جتنی وہ بجلی بناتے ہیں ہم خریدیں گے نہیں, اور ان کی بجلی ٹھپ کی ٹھپ رہ جائے گی. پاکستان میں ایک یہ بھی اصول ہے کہ جو بجلی بناتا ہے اس نے جتنی کیپیسٹی بنا رہا ہے وہ کیپیسٹی کی پیمنٹ بھی لیتا ہے. یعنی کہ اگر وہ 10,000 میگا واٹ بجلی بنا رہا ہے تو 10,000 اس نے بنائی ہے یا نہیں بنائی, اس کو 10,000 میگا واٹ کی قیمت مل جانی ہے. یہ انوکھا ترین قانون آپ کو صرف پاکستان میں ہی نظر آتا ہے, دوسرے ملکوں میں نہیں نظر آتا. یعنی کہ آپ چیز خریدو یا نہ خریدو آپ نے پیسے دینے ہی دینے ہیں. یہ انوکھی منطق جو ہے نا صرف پاکستانی حکمرانوں نے ہی متعارف کروائی ہے اور دنیا میں کئی نظر نہیں آتی. اب جرمن میں جو پہلے سولر بہت چلتا تھا, اب جو نئی ٹربائن آئی ہے وہ وہاں انقلابی صورتحال پیدا کر رہی ہے. ہر دوسرا بندہ اس کو استعمال کرنے کی کوشش کر رہا ہے. بس ماضی میں یہ تھا کہ اس کا شور بہت ہوتا تھا, اس وجہ سے لوگ اس کو گھر میں نہیں لگاتے تھے, لیکن جب سے یہ سائلنٹ ونڈ ٹربائن آئی ہے اس کو سب لوگ پسند کر رہے ہیں. بڑے ٹربائنز بہت زیادہ بجلی بناتے ہیں اور انہیں بجلی کی گرڈ کو چلانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, لیکن انفرادی طور پر کبھی بھی یہ نہیں چلائے گئے. مگر اب جو نئی ٹربائنز آ رہی ہیں وہ انفرادی طور پر یعنی گھروں میں بھی استعمال ہو رہی ہیں. یورپ میں تو اس کا استعمال بہت زیادہ ہے, اور اب یہ پاکستان میں بھی آپ کو جلد ہر جگہ نظر آ سکتی ہے. امریکہ میں ونڈ ٹربائن سے 19 ملین گھروں کو بجلی فراہم کی جاتی ہے. اگر پاکستان کو دیکھیں تو اب تک یہاں 56 ہوا سے بجلی پیدا کرنے والی ونڈ ٹربائنوں کے منصوبوں کی درخواستیں نیپرا میں موجود ہیں, جن میں سے 36 منصوبے پہلے ہی مکمل اور فعال ہیں, جن کی مشترکہ نصب شدہ صلاحیت 1845 میگا واٹ ہے. چین 2023 میں تقریباً 4,42,000 میگا واٹ کی تنصیب شدہ ونڈ پاور کی صلاحیت کے ساتھ دنیا میں سب سے آگے ہے, اور امریکہ کا ہم نے بتایا وہاں پہ بھی ملینز آف پیپل جو ہے یہیں سے بجلی بناتے ہیں, جبکہ پاکستان میں صرف اور صرف 1845 میگا واٹ بجلی جو ہے وہ ونڈ پاور سے حاصل کی جاتی ہے. حتیٰ کہ پاکستان میں ہوا سے بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت کا تخمینہ 50,000 میگا واٹ لگایا گیا ہے, لیکن اس کی اصل استعمال بہت زیادہ کم ہے. اب امید ہے کہ لوگ سولر کی جگہ گھریلو ٹربائنیں لگائیں گے اور حکومت کو ہوش آئے گی کہ وہ بھی ونڈ ٹربائنیں لگا سکتی ہے. یہ ایک انقلاب ہے. آپ اس ٹربائن کے بارے میں جو بھی رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ میں ضرور آگاہ کریں. چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر امیزنگ ویڈیو بر وقت مل سکے.